अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट की इंस्पेक्टर के टेस्ट के पार्ट नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये टेस्ट व्यूवर आज ही 19 जनवरी 2024 को सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए लिया गया है। इसी टेस्ट की पार्ट 1 की वीडियो में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। पार्ट नंबर 1 में हमने दोस्तों 18 तक MCQs हल की थी। हमारे पास सवाल नंबर 19 है, birth of a child during marriage is conclusive proof of birth of a child during marriage, it is a proof of legitimacy। legitimacy की मानी हलाल, जायज़ या लाफुल की है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए है। सवाल नंबर 20 है, एविडेंस प्रोड्यूस थ्रू ऑडियो कैसेट। ऑडियो कैसेट के ज़रिए जो गवाही पैदा की जाती है या प्रोड्यूस की जाती है वो काबिल कबूल होती है, एडमिसिबल इन लॉ। ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 21 है, सेक्शन 39 ऑफ द स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट डील्स विद द कैंसलेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट। पहला ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 22 है, सेक्शन 44 ऑफ द स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट डील्स विद द सेक्शन 44 एक्ट के तहत अदालत को वसूल कुनिंदा मुकर्रर करने का इख्तियार है, तो ऑप्शन सी ठीक है, अपॉइंटमेंट ऑफ रिसीवर। सवाल नंबर 23 है, सेक्शन 2 क्लास ए ऑफ द जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम ऑर्डिनेंस 200 डिफाइंस। यहाँ पर ये 2000 है, 2000 डिफाइंस बोर्स्टल इंस्टीट्यूशन। जुवेनाइल नाउमर मुजरिमों को कहा जाता है। नाउमर बच्ची जिनसे कोई जुर्म सरजद होता है तो वो एक मरकज़ी इस्लाह सेंटर में जो है रखे जाते हैं। जेल खानों में भी उन छोटे छोटे बच्चों के लिए एक अलग सेल्स होते हैं जहाँ पर वो बच्चे रखे जाते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए है, बोर्स्टल इंस्टीट्यूशन। सवाल नंबर 24 है, अ चाइल्ड कन्विक्टेड ऑन अ ट्रायल बाय अ जुवेनाइल कोर्ट और एनी अदर पर्सन ऑन हिज बिहाफ में विद इन 30 डे। यहाँ पर 30 लगेगा, 30 डेज फ्राम द डेट ऑफ सच ऑर्डर प्रेफर एन अपील। ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 25 है, कारोनर कोर्ट इज़ अ कोर्ट ऑफ। कारोनर की अदालत कानून की अदालत होती है जिसे लॉ कहा जाता है। कारोनर कोर्ट इज़ अ कोर्ट ऑफ लॉ, इंक्वायरी, ट्रायल और इन्वेस्टिगेशन। तो यहाँ पर ये तीन ऑप्शन जो है ये भी ठीक है। तो हमारे पास सवाल नंबर 25 का करेक्ट ऑप्शन डी बनेगा, ऑल ऑफ दीज। सवाल नंबर 26 है, ब्रूसेस और आल्सो कॉल्ड। ब्रूसेस को अंग्रेज़ी में कंटोजन भी कहा जाता है। ब्रूसेस और कंटोजन के मानी खराश के है, तो खराश सीरियस इंजरीज नहीं होती, एक सिंपल इंजरीज होती है। ऑप्शन बी लगेगा। सवाल नंबर 27 देखिए, कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंस एक्ट 1997 एक्सटेंड्स टू। और नारकोटिक कंट्रोल सब्सटेंस एक्ट 1997 पूरे पाकिस्तान में लागू है, ऑल पाकिस्तान। ऑप्शन बी लगेगा। सवाल नंबर 28 में लिखा है, लॉफुल कंसिडरेशन इज़ एसेंशियल फॉर। यहाँ पर तीन ऑप्शन दी गई है, वाइडेबल कंट्रैक्ट, वैलिड कंट्रैक्ट और ऑप्शन सी में वाइड कंट्रैक्ट और ऑप्शन डी में नन ऑफ दीज लिखा है। लॉफुल कंसिडरेशन इज़ एसेंशियल फॉर वैलिड कंट्रैक्ट। करेक्ट ऑप्शन बी है। सवाल नंबर 29 है, द वर्ड इलीगल कॉन्ट्रैक्ट और। यहाँ पर भी चार ऑप्शन है, द वर्ड इलीगल कॉन्ट्रैक्ट और कॉन्ट्राडिक्शन ऑफ ईच अदर। ऑप्शन सी ठीक है इसका। सवाल नंबर 30 है, एन एरर ऑफ कोर्ट रिस्ट्रेनिंग अ पर्सन फ्राम डूइंग अ पार्टिकुलर एक्ट इज कॉल्ड। किसी शख्स को एक मखसूस काम से मना करना, इसको इंजंक्शन कहा जाता है। इंजंक्शन के मानी हुक्म इम्तिनाई की भी है, उर्दू में इसको हुक्म इम्तिनाई कहा जाता है। सवाल नंबर 31 है, सेक्शन 14 ऑफ लिमिटेशन एक्ट 1908 ओनली अप्लाइज टू सूट एंड एप्लीकेशन डिलेड। ऑप्शन ए लगेगा। सवाल नंबर 32 है, अंडर आर्टिकल 46 cases in which statements of relevant fact by person who is dead or cannot be found etc. और कराची हाई कोर्ट के मुताबिक जो शख्स मर चुका है उसका बयान जो है वो बयान रेलेवेंट यानी माकूल तस्वूर किया जाएगा। ऑप्शन बी लगेगा।
سوال نمبر 33 ہے ایگزامینیشن ان چیف ہیز بین ڈیفائنڈ ان وچ آرٹیکل آف دا قانونی شہادت آرڈر 198 آرٹیکل 132 آپشن سی ٹھیک ہے. سوال نمبر 34 ہے پریویلیج کمیونیکیشن مینس. پریویلیج کمیونیکیشن کا مطلب ہوتا ہے دیٹ دا وٹنس میں بی ایگزیمپٹیڈ فرام گیونگ آنسرس. آپشن سی ٹھیک ہے. سوال نمبر 35 ہے اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 3 آف قانون شہادت لونیٹک از. لونیٹک دیوانہ کو کہا جاتا ہے. ایک دیوانہ گواہی دینے کے لیے بالکل انکمپیٹنٹ یعنی نااہل نہیں ہوتا. تو یہاں پر سوال نمبر 35 کا جو کریکٹ آپشن بنتا ہے آپشن اے ہے، اور اس کے علاوہ آپشن بی کافی حد تک ٹھیک بنتا ہے. تو بوتھ اے اینڈ بی اسی کویشچن کو آپ ذرا خود بھی کنفرم کر دیجئے. سوال نمبر 36 ہے آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ از ہیلڈ فرام دا آئیڈینٹیفیکیشن آف پرسن ایز ویل ایز پراپرٹی. آپشن سی لگے گا. سوال نمبر 37 ہے ان وچ سیکشن آف سی پی سی مین پروفٹ از ڈیفائنڈ. مین پروفٹ از ڈیفائنڈ ان سیکشن 2 کلاز نمبر 12. سیکشن 2 کلاز نمبر 12. آپشن سی ٹھیک ہے. سوال نمبر 38 ہے دا کورٹ میں ایشو اے لوکل کمیشن ان وچ کیسز. بیماری کی حالت میں جو شخص کورٹ نہیں آ سکتا ہو تو بیماری کی حالت میں عدالت کمیشن جاری کر سکتی ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس سوال نمبر 38 کا کریکٹ آپشن آپشن اے ہے ٹو ایگزامن اینی پرسن. ٹو ایگزامن اینی پرسن. کریکٹ آپشن آپشن اے ہے. سوال نمبر 39 ہے اے فارن ججمنٹ ناٹ پروناؤنسڈ بائی کورٹ آف کمپیٹنٹ جیورسڈکشن ول بی ناٹ بی کنکلوسیو. آپشن بی لگے گا. سوال نمبر 40 ہے particulars not liable to be attached in execution of decree are provided in section 60 of CPC. تو سوال نمبر 40 کا کریکٹ آپشن 60 کورٹ آف سیول پروسیجر. آپشن اے ہے. ہمارے پاس انسپیکٹر کی اسی پیپر کے باقی 10 سوالات انگریزی سے ریلیٹڈ ہے. سوال نمبر 41 ہے آئی ڈیش فینشڈ. یہاں پر فینشڈ تھرڈ فارم استعمال ہوا ہے تو اس سے آگے ہیڈ لگے گا. آئی ہیڈ فینشڈ مائی ہوم ورک بیفور گوئنگ ٹو بیڈ. آپشن ڈی نظر نہیں آ رہا ہے لیکن یہاں پر ہیڈ لگے گا. سوال نمبر 42 ہے دے ڈیش بین اسٹڈنگ فار ہاورس. یہاں پر دے ہیو لگے گا. دے ہیو بین اسٹڈنگ فار ہاورس. کریکٹ آپشن یہاں آپشن سی ہے. سوال نمبر 43 ہے شی گوئنگ ٹو دا اسٹور آفٹر ورک. آپشن اے میں اے لکھا ہے شی ایم گوئنگ غلط ہے. شی از لگے گا. شی از گوئنگ ٹو دا اسٹور آفٹر ورک. سوال نمبر 43 کا آپشن بی ٹھیک ہے. ہماری ویڈیو کو یہیں پر لائک کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کیجیے. اس کے علاوہ آپ دوستوں کو ہماری یہ پیپر یہ ویڈیو کیسی لگی اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے. سوال نمبر 44 ہے دا اسٹوڈنٹس ڈیش ورکنگ آن دیئر پروجیکٹ آل ویک. اسٹوڈنٹس یہاں جمع ہے تو پلورل کے ساتھ آر لگے گا. دا اسٹوڈنٹس آر ورکنگ آن دیئر پروجیکٹ آل ویک. آپشن ڈی نظر نہیں آ رہا ہے لیکن یہاں پر آر لگے گا. سوال نمبر 45 بھی ایزی ہے وی ڈیش ریڈی فار دا ایگزام. وی ایم غلط ہے. وی آر لگے گا. وی آر ریڈی فار دا ایگزام. آپشن نمبر بی ٹھیک ہے. سوال نمبر 46 ہے اٹس اے پیس آف کیک. پیس آف کیک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بہت آسان، ویری ایزی. اٹس اے پیس آف کیک مینس اٹس اے سمپل ٹاسک. کریکٹ آپشن آپشن سی ہے. سوال نمبر 47 میں لکھا ہے کہ دا بال از ان یور کورٹ گیم فیلڈ. تو یہ ایک محاورہ ہے دا بال از ان یور کورٹ. کریکٹ آپشن آپشن اے ہے. یہاں پر ہمارے پاس انسپیکٹر اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کی اسی اوریجنل پیپر کے صرف 3 سوالات 48 49 50 یہ 3 سوالات ہمارے پاس مسنگ ہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے. تھینکس فار واچنگ.